बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम या अली मदद। नाज़रीन कराम, हदीस अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नति खुलफाए राशिदीन के मुतालिक हमारा तजज़िया जारी था और इसकी हम अल्हम्दुलिल्लाह आज दूसरी नशिस्त में पहुँच चुके हैं, तो हमारे साथ रहें। एक दफ़ा फिर सलाम अलैकुम नाज़रीन। हमारे इस चैनल जाल हक़ को बनाने का मकसद उन शकूक व शुबहात और उन एतराज़ात का इल्मी और तहक़ीक़ी जवाब देना है कि जो मज़हब अहले बैत पर किए जाते हैं, ताकि मज़हब अहले बैत के मुतालिक जो गलतफ़हमियाँ अवाम में फैलाई गई हैं उनका अज़ाला हो सके। तो लिहाजा अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें। तो हम गुफ्तगू कर रहे थे हदीस अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नति खुलफाए राशिदीन के मुतालिक। तो पहले जो हमारा पार्ट गुजरा है, पहली जो नशिस्त है उसका जो है वो आप लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में देख सकेंगे। वो उसमें हमने ये बताया कि ये हदीस, पहली बात यह है कि ये सहीहैन में नहीं है। सहीहैन यानी कि सही बुखारी और सही मुस्लिम, इसमें हदीस ये नहीं है। दूसरी बात ये कही थी सहीहैन में वो अहादीस जो नहीं वारिद हो सकी किसी वजह से, यानी वो सही शेखैन के शर्तों पे पूरा उतरती थी लेकिन शेखैन ने उन्हें नकल नहीं किया, उन हदीसों को फिर जो है मुस्तदरक अलैहि सहीहैन में जो है वो लिख दिया गया है। तो आप अगर गौर करेंगे इस बात पे तो आपको ये बात समझ में आएगी कि वो मुस्तदरक अलैहि सहीहैन में भी ये वाली हदीस मौजूद नहीं है, यानी कि हदीस अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नति खुलफाए राशिदीन उसमें मौजूद नहीं है। पता चला कि ये वाली हदीस शेखैन की शर्तों पे जो है वो पूरी नहीं उतरती थी। दूसरी बात यह है कि ये हदीस जो है फ़कत जो है वो उलमाए आमा ने से नकल किया है, ख़ासा ने नकल नहीं किया, यानी कि गैर शियों ने नकल किया है, शियों ने इसे नकल ही नहीं किया। लेकिन कुछ बाज़ ऐसी किताबें हैं कि जिनमें ये हदीस मौजूद है, वो गैर शियों के यहाँ मौजूद है। तिरमिज़ी में है, सुनन इब्न माजा में है और सुनन अबी दाऊद में है। तो वो जो हदीसें हैं उनमें ऐसे बाद नक्स पाए जाते हैं कि जिनके हम मुतालिक गुफ्तगू कर रहे हैं। पहली वीडियो में भी आपने देखा है कि कुछ जो है हमने नक्स ज़ाहिर किए। एक सिलसिला सनद एक रह गया था, 3 सिलसिलों से जो है वो सुनन इब्न माजा में ये हदीस नकल हुई, उनमें से 2 हो चुके थे, एक रह गया था। तो उसके मुतालिक आज जो है हम डिस्कस करने लगे हैं। और सुनन अबी दाऊद के मुतालिक भी जो है, जो उसमें जो एक हदीस आई है उसके मुतालिक भी आज हम जो है वो गुफ्तगू कर रहे हैं। तो आप देखिए, सुनन इब्न माजा किताब सुना है, यानी सुन्नत का बयान, उसमें हदीस नंबर 43 है। हदसना इस्माईल इब्न बिशर इब्न मंसूर। क्या कि ये तवील हदीस है, इसमें आप नीचे देखेंगे लिखा हुआ फ़अलैकुम बिमा अरफ़्तुम सुन्नती व सुन्नति खुलफाए राशिदीन। फ़अलैकुम बिमा अरफ़्तुम सुन्नती व सुन्नति खुलफाए राशिदीन, ये वाली हदीस मौजूद है। इसमें हदीस का दर हकीकत मसला यह है कि अल्फाज जो है वो मुख्तलिफ होते रहते हैं, लेकिन हमने मफ़हूम के पे बात करनी है, तो वो मफ़हूम जो है वो एक जैसा ही होगा। तो ये वाली हदीस है जी। तो इसमें आपने देखा कि इसके सिलसिला सनद में एक जो है वो रावी जो है वो इस्माईल बिन बिशर इब्न मंसूर है। तो इस रावी के मसला ये है कि इसको जो है वो तक़रीब व तहज़ीब में, जो अल्लामा हजर अस्क़लानी की किताब है, ये उर्दू तर्जमा है, उनकी किताब है तहज़ीब व तहज़ीब, ये उसका उर्दू तर्जमा हुआ है। सफ़ा नंबर इसका 72 है। आप देखेंगे क्या लिखा हुआ है कि इस पर कदरी होने की वजह से इस पर कलाम किया गया है, कदरी होने की वजह से इस रावी पे जो है वो कलाम किया गया है। नाज़रीन कराम, कदरी होने की वजह से कलाम किया गया का मतलब यह है कि उलमा ने इसकी बात ये कबूल करने से पहले कोई थोड़ा सा सोचा है कि ये तो कदरी है, इसकी बात माने या ना माने। तो इसमें ये देखा आपने जो है वो एक नक्स जो है वो इसमें पैदा हो गया, क्या कि ये कदरी है। अच्छा, इस अब देखिए ये हो गई 3 इसमें सिलसिले थे, तो तीनों के तीनों हमने जो है आपके सामने रखे कि किसी न किसी कोई ना कोई इसमें डाउट ज़रूर होता है, कोई ना कोई शक ज़रूर होता है। तो अभी आप अगली किताब देखें, सुनन अबी दाऊद, इसमें भी किताब सुना है, टाइटल आप देखें इसका, किताब इसकी जो है वो बाब है जी, कौन सा, किताब सुना, और सफ़ा नंबर 506। हदसना वलीद इब्न मुस्लिम। क्या आगे फिर इस रावी से ये वाली हदीस जो है वो नकल की गई है कि अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नति खुलफाए राशिदीन। तो इस सनद में जो है वो वलीद बिन मुस्लिम शख्स मौजूद है। ज़रा देखें किताब तहज़ीब व तहज़ीब,
ٹائٹل دیکھیں، اس کا جزء رابع ہے، صفحہ نمبر 326۔ ابو مصر کہتے ہیں کہ ولید جو ہے وہ ابو صفر سے حدیث لیتا تھا، وَكَانَ ابو صفر كَذَّابًا۔ یہ اس بندے کا پرابلم یہ تھا کہ یہ بندہ جو ہے وہ ابو صفر سے جو ہے وہ حدیثیں لیتا تھا، اور ابو صفر جو ہے وہ کیا تھا، وہ کذاب تھا۔ علامہ حجر عسقلانی نے لکھا، آپ نے دیکھا کہ یہ بندہ جو ہے وہ ابو صفر سے جو ہے وہ حدیثیں نقل کرتا تھا۔ یہ علامہ جو ہے وہ حجر عسقلانی نے جو ہے وہ اپنی کتاب تہذیب و تہذیب میں لکھ دیا، اور اس پہ جو ہے وہ بہت سارے اور بھی ڈاؤٹ ہیں۔ ایک تو سب سے پہلے یہ جو انہوں نے بتا دیا کہ یہ ابو صفر سے لیتا تھا، اور وہ کیا تھا، وہ کذاب تھا۔ کذاب مطلب بہت زیادہ جھوٹ بولے گا، فقط کاذب نہیں تھا، بہت زیادہ جھوٹ بولنے والا بندہ۔ تو جو بندہ نقل کر رہا ہے کہ جھوٹے بندے سے حدیثیں لے رہا ہے، تو وہ اب شک تو پڑ گیا نا اس بات پہ بھی کہ یہ جو اس نے حدیث لی ہے جھوٹے بندے سے، تو وہ جھوٹ بھی بول سکتا ہے۔ اس حدیث پہ ہمیں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ جی اس پہ جو ہے وہ عمل نہ کیا جائے، حدیث علیکم بسنتی و سنت خلفائے راشدین، یہ آپ کی مرضی ہے۔ ہم فقط یہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ جو حدیث آپ نے جن سلسلوں سے نقل کیا ہے، ان میں ایسے راوی موجود ہیں کہ جن پہ بہت زیادہ شک و شبہات پائے جاتے ہیں کہ وہ صحیح تھے، صحیح نہیں تھے، ثقہ تھے، ثقہ نہیں تھے، سچے تھے، سچے نہیں تھے، بہت سارے ان پہ شبہات پائے جاتے ہیں۔ لیکن جو حدیث ہم کہتے ہیں کہ جس پہ جو ہے وہ عمل کیا جائے، اور جس پہ ہم شیعان علی عمل کرتے ہیں، وہ یہ ہے کہ انی تارک فیکم الثقلین کتاب اللہ و عترتی اہل بیتی۔ تو یہ والی حدیث ہم انشاءاللہ اگلی نشست میں اگلی نشست میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ کتنی یہ صحیح ترین جو ہے وہ حدیث ہے، صحیح ترین حدیث ہے یہ، اور یہ فقط ہمارے ہاں نہیں پائی جاتی، یہ آپ کے ہاں بھی پائی جاتی ہے، انشاءاللہ ہم دکھائیں گے۔ لیکن یہ والی حدیث فقط آپ کے ہاں پائی جاتی ہے، وہ بھی صحیحین میں نہیں پائی جاتی، مستدرک علی صحیحین میں نہیں ہے۔ سنن ابی داؤد میں یہ والا نقص موجود ہے، سنن ابن ماجہ میں ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیا کہ اس میں کیا خرابی ہے۔ ابھی ایک اور کتاب رہتی ہے ترمذی شریف، تو انشاءاللہ اس پہ بھی ہم گفتگو کریں، اس میں بھی راوی جو ہے وہ بغیہ ہے، وہ بھی جھوٹا راوی ہے، وہ ہم دکھائیں گے انشاءاللہ، وہ لیکن اگلی نشست میں۔ تو ناظرین کرام، یقیناً ہمارا یہ تبصرہ اس پہ جو ہے وہ آپ کو اچھا لگا ہوگا، تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری اس ویڈیو کو شیئر کریں، اور ہمارا اس چینل کو بنانے کا مقصد یہ قطعا نہیں ہے کہ کسی کو جو ہے وہ کافر ثابت کریں، نہیں، ہم شیعہ واحد وہ فرقہ ہے جو تمام اسلامی فرقوں کو جو ہے وہ مسلمان کہتے ہیں۔ ہم نے آج تک کسی کو کافر نہیں کہا، نہ کہتے ہیں، نہ ہمیں کہنے کی ضرورت ہے، صحیح۔ تو ہم جو ہے وہ کسی کو کافر ثابت نہیں کر رہے، فقط یہ علمی ایک گفتگو ہے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ تو اگر کوئی بندہ یہ چاہتا ہے کہ جی نہیں جی اس میں جو ہے وہ مولانا صاحب نے جو ہے کوئی چیز چھپائی ہے، یا جو ہے وہ کوئی ایسی کتاب کا حوالہ دیا ہے جو ہے ملتی نہیں ہے، تو ہم کہیں گے کہ پہلی بات یہ ہے جتنی ہم کتابوں کے حوالے دیتے ہیں وہ نیٹ پہ موجود ہے، تو وہ آپ نیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد یہ جو ہے کہ آپ کے لیے مسئلہ نہیں انشاءاللہ ملے گا، اگر آپ کا نیٹ جو ہے وہ صحیح ہے تو انشاءاللہ آپ ڈاؤن لوڈ کتاب کر لیں گے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ کوئی بندہ یہ کہے کہ ہم نے جو ہے مولانا صاحب سے گفتگو کرنی ہے، کہ مولانا صاحب نے حدیث علیکم بسنت خلفائے راشدین کو متعلق گفتگو کی ہے، تو انہوں نے کچھ جو ہے وہ غلط بیانی کی ہے، تو اگر آپ مجھ سے گفتگو کرنا چاہتے ہیں تو آپ اسی قسم کی ویڈیو بنا کے میری طرف سینڈ کر دیں، انشاءاللہ میں اس کا بھی بھرپور جواب دوں گا۔ السلام علیکم، یا علی مدد۔ إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا